दुनिया में अब तो खूबसूरती को भी खूबी मान लिया गया है। लड़कों की हो या लड़कियों की, हर एक की ख्वाहिश होती है कि उनका रंग गोरा हो, वो खूबसूरत लगे, लोगों की आंखों को भाएं और अपने घरों में बहुत उम्दा रोल में रहें। कायनात हर्बल आपके लिए बहुत ही खूबसूरत प्रोडक्ट लेके आए हैं। ये है वाइटनिंग फेस सोप और ये इतना उम्दा है, 100% हर्बल है, हैंडमेड है और आप इसकी पैकिंग इससे पहले कभी आपने ऐसी नहीं देखी होगी। आप इसे अपने बैग में रख सकते हैं, दफ्तर ले जा सकते हैं, स्कूल ले जा सकते हैं, कॉलेज ले जा सकते हैं और मंगवाने का तरीका बहुत आसान है। 0341657826 एक कॉल कीजिए व्हाट्सएप पे और ऑर्डर दीजिए और साथ फेस मास्क, वाइटनिंग फेस मास्क ये ज़रूर मंगवाइएगा। इट्स अ कॉम्बिनेशन, दोनों की पैकिंग भी उम्दा, इसका कलर मुख्तलिफ है, इसका कलर मुख्तलिफ है, लेकिन आपको खूबसूरत बनाता है और ये तोहफ़ा है कायनात हर्बल का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इब्राहिम साहब ने मुझे डांटा है, वो कहते हैं आप बिज़नेस में बात क्यों नहीं करते, आप सारी उम्र यूनिवर्सिटियों में पढ़ाते रहे हैं, आला आला किताबें आपने लिखी हैं, आप यहाँ किन ख़वातीन के मसाइल को लेके बैठ गए। बेटा जी, बिज़नेस पे बात करने वाले तो बहुत सारे हैं, लेकिन इन प्यारी बेटियों और बच्चियों पे उनके दुखों को चुनने वाला कोई नहीं है। घर में उनकी सुनते नहीं हैं, आप भी नहीं सुनते। अब मुझे नहीं लगा आप किस उम्र के हैं। आमतौर पे अब्बों से बेटियां बात कर नहीं सकती, भाई सुनते नहीं हैं, किससे वो बात करें। और मियों के बारे में तो ज़ाहिर है अभी उनसे लाइजान ही नहीं हुआ होता। ये लाखों नहीं है, करोड़ों बच्चियाँ हैं जिनकी ज़िंदगियों के छोटे छोटे दुख हैं जो धीरे धीरे बड़े होते उनकी पूरी खुशी को खा जाते हैं। तो मेरे रब ने मुझे मौका दिया और मुझे अच्छा लगा। अब जब मेरे पास एक तरफ ढेर होता है उनके मसलों का और मसाइल का, तो दूसरी तरफ लीडरशिप और मैनेजमेंट और मोटिवेशन और दिस एंड दैट, अब वो मैं आमतौर पे यानी चैनल पे बात उस पर नहीं करता। जो ट्रेनिंग्स होती हैं, ज़्यादा ट्रेनिंग्स में ख़वातीन के इश्यूज़ डिस्कस नहीं होते, वहाँ ऑल टुगेदर इट्स अ प्रोफेशनल ट्रेनिंग। वहाँ विजन पे, वैल्यूज़ पे, टारगेट्स पे, अहदाफ पे, शॉर्ट टर्म पे, लॉन्ग टर्म पे और लीडरशिप की ट्रेड्स पे और स्किल्स पे, और ज़ाहिर उसमें एक बड़ा पैकेज होता है, उन पे हम बात करते हैं। आप सोचिए, क्या किसी ट्रेनिंग में इस पर बात की जा सकती है कि शादी की पहली रात, अब आप पहली रात का लफ्ज़ सुन के आप एकदम आंखों वो चुकन्ने हो जाते हैं। ये ज़िंदगी का एक नॉर्मल शब है आपके लिए, बच्चियों के लिए नॉर्मल नहीं है। और पहली शब ही मियाँ उससे कहे कि तुम अपना सारा जेवर मुझे दे दो, तो क्या वो बैंक है, क्या वो लॉकर है, या जो आने वाली है वो अहमक है, वो अपनी चीज़ों को संभाल नहीं सकती। पहली रात ही माँ आके मुतालबा करे कि मुझे दे दो, मैं संभाल लूँ, तो इसका मतलब है दाल में कुछ काला है। अभी आपने लड़की संभाली नहीं है, उसकी मेज़बानी की नहीं है, उससे मोहब्बत की नहीं है, उससे ताल्लुक़ बनाया नहीं है और वैल्यूबल चीज़ पे आपने निगाह जमाई है। इंसान कहाँ से सीखता है? बुरे तजर्बात से। बहुत से लोग हैं जो जेवर लेके भाग जाते हैं, ये भी होता है। बहुत से लोग हैं जो नादानी ये करते हैं, और ये ख़वातीन करती हैं, कि शादी वाले दिन से पहले एक दिन या 2 दिन अपनी बेटी का जेवर सास को भिजवा देते या ससुराल में भिजवा दिया, फिर सारी उम्र इस पर फसाद पड़ता है। आपको तकलीफ़ क्या भिजवाने की? यानी ये कुछ सौदा हुआ है? बच्ची ने आलमोस्ट सब दुल्हनें आर्टिफिशियल जेवर पहनती हैं, जिन्होंने थोड़ा सफ़र करना हो, जाना हो, उस रोज़ वो असली वाला जेवर नहीं पहनती, सफ़र में नहीं पहनना चाहिए। तो जो जेवर आपका है फिर उसको कब देना चाहिए और किसको देना चाहिए, ये है आम सवाल जिस पे आज हम बात करेंगे। और ये बहुत सारी उन बच्चियों के काम आएगा कि जिनकी शादी अभी होनी है और उन्हें अभी इस मसले के मैग्नीट्यूड का इल्म नहीं है। लड़की का मियाँ लाखों तनख्वाह लेता हो, लाखों कमाता हो, वो कई कनाल का घर हो या छोटा सा घर हो, इट मेक्स नो डिफरेंस फॉर हर। उसके लिए फ़र्क पड़ता है उसका जेवर, वो 2 तोले हो, वो 2.5 तोले हो, वो 20 हो, वो 100 तोला हो, वो सारी उम्र इसके। अच्छा, अब ये गलत है जैसे ही हम इस पे बात नहीं कर रहे, पर उसकी मोहब्बत का मरकज़ रिश्तों के बाद उसका जेवर है, उस पर वो कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करती। आपने ले लिया तो सारी उम्र वो रोएगी। एक दिन
ایک شب اس کی اطمینان سے نہیں گزرے گی، چہ جائے کہ شادی کی پہلی رات ہی میاں صاحب اس سے کہیں ویسے میاں صاحب آپ کو تکلیف کیا ہے، کیوں اس سے زیور لینا چاہتے ہو؟ اس کے کپڑے ہیں، اس کا ساز و سامان ہے، اس کا جہیز ہے، سب وہ ساتھ لے کے آئی ہے، جو اس کی پرسنل چیزیں ہیں وہ آپ کیسے مانگ سکتے ہو؟ کیا اس نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے کہ بھائی جان میں نہیں سنبھال سکتی تو اسے سنبھال لو؟ مطلب آپ کیا کہیں وہ مسجد کے باہر جیسے جوتے وہ سنبھالنے والے ہوتے ہیں، یا جیسے یہ ٹھیکیدار سائیکل سٹینڈ پہ سائیکل سنبھالتے ہیں کرائے پہ، آپ وہ آدمی ہو؟ ڈونٹ ڈو دیٹ. آپ کا حق ہی نہیں بنتا لڑکی کی چیزوں کے بارے میں ڈسکس کرنے کا یا اس سے مانگنے کا. ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ ساس نے لیا پہلی رات اور اس کے بعد واپس نہیں دیا، میاں نے لیا اور یہ کہہ کے کہ ابھی تم نے کیا کرنا ہے، میرے پاس آ گئی ہم پھر بنا لیں گے، 10 ایک دن بعد تمہیں میں دے دوں گا، ابھی ہمیں گروی رکھوانا ہے، فلاں میرا پروجیکٹ پھنسا ہوا ہے تو پیسے چاہیے. اور وہ گروی کبھی نہیں چھوٹتا، یہ گروی رکھوایا بھی نہیں جاتا، یہ ہضم ہو جاتا ہے. اسی طور پہ بہت سے گھروں میں یہ زیور بہن کے نام پہ لے لیا جاتا ہے کہ بھی نیا نیا ہے، برکت والا ہے، تم تو پیاری ہو اور بنا لیں گے، ابھی تو بہن ہے تمہاری بہن ہے، ہماری بہن ہے تمہاری بہن ہے، ہماری بیٹی ہے تمہاری بیٹی ہے. اب وہ بیچاری خود 22 سال کی ہے، آپ اس کو رشتوں کے نام پہ بلیک میل کر کے اسے زیور لے لیتے ہو اور واپس نہیں دیتے. لیا گیا زیور کبھی واپس نہیں ہوتا. کوئی محدود چند انسان کے بچے ہوں، آپ سوچیں 1 ماہ کا کرایہ آپ سے دیا نہیں جاتا تو 4 ماہ کے بعد کرایہ کہاں سے دو گے؟ مینج جو رسد ہے پیسوں کی وہ تو کم ہے، اسی لیے آپ کو ضرورت ہے. تو جو آپ یہ لوگے محبت کے نام پہ، اب سوال یہ ہے کہ زیور کس کو دینا چاہیے؟ تو جواب یہ ہے نہ ساس کو دینا چاہیے، نہ نند کو دینا چاہیے. مسکرا کے کہنا چاہیے اماں جی یہ وجود سنبھالتی ہوں تو اس کو بھی سنبھال لوں گی، نو ایشوز. نمبر 1. نمبر 2، اب مجھے لگتا ہے زیور لانا ہی نہیں چاہیے. مکلاوے پہ جانا ہے نا، اگر یہ 2 دن آپ کو یہاں سکون رہا تو پھر مکلاوے پہ کچھ لے آئیے، سارا مت لائیے گا. نمبر 3، سب سے اچھا ہے کہ آپ کے نام کا لاکر آپ کے ابا اور اماں آپ کو کھلوا کے دیں، زیور اس میں رکھوائیے، سارا پہننے کی ضرورت بھی نہیں ہے، نہ کبھی سارا نکلوائیے، نظر لگے گی للچائی نظروں سے. نہ بتانا بھی نہیں چاہیے کتنا ڈالا کتنا نہیں ڈالا، ٹوٹل بتا دیں، مت دکھائیے. یہ جو دکھانے کے بعد کے اثرات ہیں وہ پھر سب کی زبان لٹکتی ہے، اس میں پانی آتا ہے. تو یہ طے ہوا کہ ساس کو یا نند کو نہیں دینا چاہیے، اور میں تو اس حق میں بھی نہیں ہوں کہ میاں کو دینا چاہیے. نہ میاں کے نام کا لاکر ہونا چاہیے، جس کا زیور ہے اس کے پاس ہو، وہ آج استعمال کرے، وہ کل استعمال کرے، وہ پرسوں استعمال کرے. چونکہ میاں لوگوں کو یہ سب سے ایزی لگتا ہے نا، ذرا سا کوئی چیز ہے تو چلو زیور بیچ لیتے ہیں اور پھر اور بنا لیں گے، اور یہ نہیں بنتا. اچھا ایک بات اور یاد رکھیے گا، مکلاوے والے دن آپ نے وہاں رات رہنی ہوتی ہے تو واپسی پہ آپ ایک سیٹ پہن کے آ سکتے ہو، لیکن سارا مت لے کے آئیے. اور کچھ دنوں میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کتنے لالچی، کتنے مین، یا کتنے عمدہ یا کتنے گھٹیا لوگ ہیں، تو اس کے لحاظ سے پھر اپنی اسٹریٹجی طے کرنی چاہیے. تو یہ جو اس طرح کے لطیفے ہوتے ہیں یہ تکلیف دیتے ہیں، کوئی آسانی نہیں دیتے. لیکن جناب اجازت سے پہلے آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر صاحبہ کے لیے کتنے سارے میسیجز آئے ہوئے ہیں ان کے برین بوسٹر کے اور سکون کے. برین بوسٹر نے بہت ساری بچیوں کی اسٹریس لیول کو نیچے کر دیا، اور وہ خواتین جو بہت سالوں سے اپنے میاں سے تنگ تھی، ساسوں سے تنگ تھیں، استعمال کے بعد وہ کہتی ہیں کہ وی آر فیلنگ بیٹر. تو برین بوسٹر ہو یا سکون ہو، برین بوسٹر صبح اپنے لینا ہوتا ہے دودھ کے ساتھ، اور جو سکون ہے وہ اپنے شام سونے سے پہلے لینا ہوتا ہے. آپ کی نیند بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، انگزائٹی آپ کی قابو میں آ جاتی ہے، آپ کی جو ذہنی طور پہ پریشر اور ایون لوگوں کا جو حافظہ ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، چیزیں یاد نہیں رہتی، اتنی سٹریس ہوتی ہے. میرا رب آپ پہ رحم کرے، کرم کرے، اپنی محبتوں میں رکھے، اپنے فضل کے سائے میں رکھے، اور آپ کے زیور اور آپ کی قیمتی چیزوں کو بھی بچا کے رکھے، جو کہ ہیں تو چھوٹی چھوٹی پر آپ کو اچھی لگتی ہیں. تو اوکے، اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.